वेलकम बैक। जवाब दो में आज पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद हसन मुर्तज़ा हमारे मेहमान हैं। आप आजकल क्या करते हैं, रूटीन क्या है आपकी? मेरी रूटीन अपनी हल्का भी देखता हूँ, घर का काम काज भी करता हूँ, बच्चों को टाइम भी देता हूँ। टीवी शीवी कम देख रहे हैं? टीवी मैं शुरू से ही नहीं देखता, क्या वजह? बस शौक नहीं है। एक अजीब सा ऊधम मचा रहता है, उधर कत्ल, उधर डाका, उधर ब्लास्ट, उधर ये सुकून किया। सियासत से आम आदमी भी फेडअप हो रहा है, कोई आपने महसूस किया इस बात? आम आदमी को सियासत से कोई गर्ज नहीं है। आम आदमी को सियासत से कोई गर्ज नहीं है। उसको जो रिलीफ मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। उसने इमरान खान बहुत बड़ी होप थे, उसको भी उन्होंने देख लिया कि 4 साल में उसने क्या किया। आपको लगता है कि ये मुल्क जहाँ पे जाके रुका हुआ है, हमें सबको स्टेक होल्डर्स को इमरान खान से भी बात करनी चाहिए? हम पीपल्स पार्टी तो इस बात पे यकीन रखती है कि डायलॉग का रास्ता कभी बंद नहीं होना चाहिए और मामलात बातचीत के ज़रिए हल होने चाहिए। अब दूसरी तरफ से है कि मैं ना मानूं। आप समझते हैं कि नाहक कैद है इमरान खान? नहीं, ना हक वाली कौन सी बात है। उन पे मुकदमात हैं, वो उनको फेस करें। अगर वो बेगुनाह हुए तो वो बरी हो जाएंगे और बाहर आ जाएंगे, और अगर गुनहगार हुए तो उनको सज़ा होनी चाहिए। इन्हीं जो कोर्ट्स हैं, इन्हीं का आप शिकवा करते रहे हैं और आम आदमी भी शिकवा करता है इसका। देखिए, कोर्ट्स पे पीपल्स पार्टी का शिकवा कोई नहीं, तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा जिन फैसलों पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि हमें भुट्टो साहब के अदालती कत्ल पे तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन हमने अदालतों पे पत्थर तो नहीं उठाए, अदालत को गाली तो नहीं दी। हमने उसी अदालत से इंसाफ मांगा और हमें चाहे 40 साल बाद मिला, इंसाफ मिला तो सही। तो अब नवाज शरीफ साहब दोबारा सदर बन चुके हैं, पूरे पंजाब के, पाकिस्तान के वो दौरे करने वाले हैं। पीपल्स पार्टी अपनी यहाँ पे स्पेस बनाना चाह रही थी, दोबारा से नवाज शरीफ साहब आ गए। किस तरह से चीज़ें चलेंगी? कोई नहीं चलेंगी। नवाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी का नज़रियात अलहदा है, मैनिफेस्टो जुदा जुदा है। कोई ऐसा नहीं होगा। आप जो स्पेस लेना चाह रहे थे वो तो दोबारा से सारा कुछ कर जाएंगे? कुछ नहीं होता, अल्लाह खैर करेगा। हमारी जो स्पेस है वो मियाँ साहब के पास है ही नहीं। आपको क्या लगता है, ये लोग कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब अपनी सीटें हार गए थे अपनी ज़ाती, ऐसा हुआ? मैं नहीं समझता। जितने भी कमज़ोर हो जाएं, जितना भी कुछ हो जाए, मेरा नहीं ख्याल कि मियाँ नवाज शरीफ लाहौर से आ जाएगा या मरियम बीबी लाहौर से आ जाएगी। मैं नहीं ये समझता। आपको लगता है कि लाहौर में नून लीग का वोटर इंटैक्ट है इनके साथ? कम अज़ कम उनके हलकों तक तो मैं समझता हूँ कि लोगों ने उनको इतना भी नहीं कि नवाज शरीफ अपना हलका भी आ गया। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो अगली क़यादत है, अब बिलावल भुट्टो साहब, अमली तौर पे आपको कब लगता है? क्योंकि दरमियान में हमने देखा कि जब इलेक्शन की बात चल रही थी तो इंटरव्यूज़ में कभी कभी जरदारी साहब उनको बच्चा कह देते थे। बच्चे ही हैं उनके, वैसे जरदारी साहब के लिए तो बच्चे ही हैं, लेकिन वो ऐसे लगता था जैसे बड़ी पिक्चर में को थोड़ा सा उनको पीछे धकेला। मैं नहीं समझता। इनकी राय में कोई इख्तलाफ है? कोई इख्तलाफ नहीं, बिल्कुल राय एक जैसी है? बिल्कुल एक जैसी है। देखें, इख्तलाफ राय होना मुनासिब और अच्छी बात। एक चीज़ जो है नज़रियात में फ़र्क होना, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। उनके वो नज़रियाती तौर पे जरदारी साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वो बिल्कुल एक पेज पे हैं। मैनिफेस्टो भी जो है वो भी एक है। अब इख्तलाफ राय तो हो सकता है, तरीक़ाकार पे इख्तलाफ ज़रूर हो सकता है, रास्ते चुनने पे इख्तलाफ ज़रूर हो सकता है कि हमने इस साइड से नहीं इस तरफ से जाना है, हमने ये इत्तेहाद ऐसे नहीं ऐसे करना है। इस पे तो इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इस चीज़ पे इख्तलाफ नहीं है कि पीपल्स पार्टी के कोई नज़रियात में या उसमें कोई तरमीम पे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी जमहूरी जमात के होते हुए पता चल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर रातों रात गिरा दिया जाए, और उसकी क्या भी वजूहत जैसी भी पेश की जाए, लोग क्या कहेंगे? देखें, दफातर गिराना या किसी प्रॉपर्टी को सील कर देना, मैं नहीं समझता कि उससे पॉलिटिकल पार्टीज़ ख़त्म हो जाती हैं। ये कैदो बंद जितनी पीपल्स पार्टी ने 79 के बाद देखी, जब भुट्टो साहब को शहीद किया गया, बीबी जलावतनी में थी, पहले कैद तनाई में थी, नुसरत भुट्टो साहबा कैद में थी, फिर वो जलावतन हो गई,
پھر جس طریقے سے پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو سر عام کوڑے مارے گئے، پھانسیوں پہ لٹکایا گیا، پھر جس طرح سے قلعوں میں بند کیا گیا، کتنے ہی دفاتر سیل کر دیے گئے، پیپلز پارٹی ختم نہیں ہوئی۔ ان چیزوں سے پارٹیاں ختم نہیں ہوتی۔ ہاں، آپ قانونی طور پہ ان کو نوٹس دیتے، وہ اپنی قانونی چارہ جوئی کرتے، آپ کی وہ لٹیگیشن چلتی رہتی ہے، عدالت جو فیصلہ کرتی ہے اس کے مطابق ہو جاتا۔ آپ نے انکروچمنٹ کے نام پہ گرایا ہے، آپ نے اور کسی الزام کی بنیاد پہ وہ کیا ہے، تو آپ دن کے اجالے میں کر لیں۔ عمران خان کو 3 سزائیں دی گئیں 2-3 دن کے اندر اندر، آپ کو لگتا ہے اس سے ان کا ووٹ بینک بڑھا؟ یقیناً ان کا ہمدردی کا ووٹ ان کو بڑھا، اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ الیکشن سے ہفتہ 10 دن پہلے وہ سزائیں اوپر نیچے کیوں دی گئیں، اور اس سے زیادہ بھی دی جاتی، مطلب ٹائم مناسب نہیں تھا۔ اس کا نقصان ہوا؟ اس کا نقصان ہوا۔ کیا سمجھتے ہیں اب آپ کی ایک سیاسی ورکر کے طور پہ کیا دعا ہے؟ اس سسٹم کو چلتے رہنا چاہیے، یہ سسٹم کو واپس چلتے جائے؟ رہنا چاہیے۔ سسٹم کو تو میں کبھی بھی یہ سوچ بھی نہیں سکتا، ہم نے تو اس سسٹم کو چلانے کے لیے بڑی قربانیاں دی ہوئی ہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ مینڈیٹ ہی جس کا ہے اس کو نہیں دیں گے تو پھر جو کہیں گے 5 سال یہ چلا لیں، جو اگلا آئے گا وہ کہے گا پھر چلا لیں۔ آپ نے بالکل درست کہا، مینڈیٹ پہ تو میرے تحفظات بھی جی ہیں، ہاں بالکل، لیکن ان کے لیے ہمارے پاس جو عدالتی فورم موجود ہیں، جو ٹریبیونلز موجود ہیں، ہمیں ان میں جانا چاہیے، ہمیں اپنی عذرداریاں دینی چاہیے، ہمیں ری کاؤنٹنگ کے لیے جانا چاہیے۔ ہم دیکھیں، ایک غلط کو ٹھیک کرنے کے لیے دوسرا غلط نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کس طریقے سے یہ چیز کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کے الزامات کو مان کے لہٰذا ہم اسمبلیاں جو ہیں وہ ڈیزالو کرتے ہیں؟ تو آپ کہہ رہے ہیں معاملات اسی طرح سے ٹریبیونلز کے ذریعے سے ہونے چاہیے؟ ٹریبیونل کے ذریعے سے حل ہونے چاہیے۔ میرا آپ کے ایک سوال کے جواب میں نے عرض کیا تھا کہ ہمیں الیکشن ریفارمز کی طرف جانا چاہیے۔ حالات جیسے بھی ہیں، عمران خان صاحب کو بیٹھنا چاہیے، الیکشن ریفارمز ہمیں کرنی چاہیے۔ ہم جب تک یہ راستہ بند نہیں کرتے، جب تک ہم اس خامیوں کو ٹھیک نہیں کرتے، تو پھر یہ مداخلت تو ہوتی رہے گی۔ اب ایک سوچ تو یہ ہے کہ بھئی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو رہائی ملنی چاہیے، انہیں بھی سیاست کریں، وہ آ کے رہائی ملے، آپ اس کے ساتھ کھڑے ہیں سوچ کے؟ یقیناً جی، ہم کہتے ہیں کہ جو سیاسی کارکن ہیں اور وہ 9 مئی میں ملوث نہیں ہیں، تو بالکل ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، ان کو انصاف کے کٹہرے میں آنا چاہیے، اور جو لوگ اگر انتہا پسندی یا دہشت گردی میں ملوث ہیں تو ان کے لیے کوئی بھی نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے، سخت سزائیں ملنی چاہیے۔ سخت سزائیں ملنی چاہیے۔ کون تاریخی غلط ڈائریکشن میں کھڑا ہوا ہے؟ مولانا فضل الرحمان، تحریک انصاف اور یہ سب پارٹی، یا اس طرف والی پارٹیاں؟ یہ تو چیزیں ساری قوم دیکھ رہی ہے کہ مولانا صاحب کا الزام ہے کہ میرا مینڈیٹ چوری ہو گیا۔ جی، مولانا صاحب سے پیپلز پارٹی PMLN یا ANP تو نہیں جیتی، مولانا صاحب سے تو تحریک انصاف جیتی ہے، اور تحریک انصاف سے اگر ان کو شکایت ہے کہ میرا مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو پھر تحریک انصاف نے کی ہے، اور آج وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کس چیز پہ کھڑے ہیں؟ کیا ان کے کوئی پرنسپل سٹینڈ کیا ہے؟ ساری زندگی جس نام سے جلسوں میں پکارا گیا ساری قوم نے دیکھا ہے۔ پھر خود مولانا صاحب الزام لگا رہے ہیں کہ میرا الیکشن چوری کیا گیا، تو وہ یقیناً تحریک انصاف جیتی ہے، اس نے چوری کی ہے، پھر ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پتہ نہیں وہ کس لیے یہ سوچ رکھتے ہیں۔ وہ پنجاب کے گورنر ہاؤس میں ہم نے جی بھٹو کے نعرے سنے ہیں ابھی، تو کیا لگتا ہے پنجاب میں بھی اس طرح کی کوئی آپ کرنے چاہ رہے ہیں؟ آگے بات نکلے گی، پیپلز پارٹی مزید سپیس لے گی؟ انشاءاللہ کوئی پلان بن رہا ہے؟ آنے والے وقت میں بہتر ہوگی، پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی بہت بہتر ہوگی۔ چودھری پرویز الہی کی رہائی ہوئی، یہ کسی مذاکرات کا نتیجہ ہے یا آپ اسے سمجھتے ہیں کہ بس جس طرح سے ایک معمول میں کوئی ہو گئی ان کی رہائی؟ ڈیل نہ بھی ہو نا، جی، ڈیل تو ضرور ہے۔ ڈیل نہیں، ڈھیل بھی ضرور ہوگی۔ ہاں، ڈیل تو ضرور ہے، یقیناً ڈیل تو یقیناً ہے، ڈیل شاید نہ ہوئی ہو۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جناب۔ تھینک یو۔